अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम सियासी वाल में शहज़ ज़ुल्फ़िकार कोयटा स्टूडियो में हाजिर है। नाजरीन, बजट 2024 और 25 का पेश किया गया, मंजूर भी हो गया और प्राइम मिनिस्टर के एक रेजोल्यूशन, प्राइम मिनिस्टर का एक अज़म, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर उनका एक अज़म कि हमने कोशिश किया है कि इसमें मैक्सिमम आज के हालात को सामने देखते हुए आम आदमी को रिलीफ देने की कोशिश की गई है। स्टेट ओन इंटरप्राइजेस जो खसारे में जा रहे थे, जो एक बहुत बड़ा बोझ भी हैं कौमी खजाने पर, उनको प्राइवेटाइज करना। आज प्राइम मिनिस्टर ने सुबह एक मियां शहबाज शरीफ ने इजलास की सदारत की और उसमें उन्होंने PWD जो उनका वादा था कौम से कि ऐसे अदारों को जो बिल्कुल एक बोझ हैं उनको हम बिल्कुल ख़त्म करेंगे, उसकी रिप्लेसमेंट या एक छोटे उसमें लेके आएंगे, एक छोटी ऑर्गेनाइजेशन, और उनकी एसेट्स को हम वो करेंगे। और उन्होंने ये भी हिदायत की कि डिजिटलाइज करे, ट्रांसपेरेंसी उसमें होनी चाहिए। ये नहीं है कि PWD को कल कोई कहें कि हमने उनको ख़त्म कर दिया और उसके एसेट्स जो हैं वो औने पौने दामों कहीं बिक रहे हैं या बिल्कुल किसी को दे दिया गया या किसी को, उनको डिजिटाइज करें ताकि ट्रांसपेरेंसी उनकी आए। साथ में प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ का ये भी अज़म है, यानी मौजूदा हुकूमत कहती है कि 22 से 24 दफ़ा हम IMF की तरफ गए हैं। नेक्स्ट हमारा जो प्रोग्राम होगा वो आखिरी होगा, एक अज़म है, इसीलिए एक टारगेट रखा है जो खुद प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि चैलेंजिंग है, 13 ट्रिलियन का, अराउंड ओवर 13 ट्रिलियन का। किस तरह अचीव होगा? बहुत से मेजर लेने पड़ेंगे, खर्चे अखराजात कम करने पड़ेंगे, स्टेट ओन जो ये इंटरप्राइजेज हैं इनसे जान छुड़ाना पड़ेगा। और औरंगजेब खान जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनका भी अज़म है कि इस साल पूरा अगले साल जो बजट शुरू होगा कोशिश करेंगे, बहुत से ऐसे इकदाम करेंगे कि लोगों को नजर आना शुरू हो जाएगा कि हमारी इकोनॉमी जो है वो राइट डायरेक्शन पर चल पड़ी है। इसी पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे जो पैनलिस्ट हैं उनका तारुफ कराता चलूं। मेरे पहले पैनलिस्ट होंगे हैं आद आगा चैम्बर ऑफ कॉमर्स से, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी बहुत वेल नोन है, और आद आगा जो हैं कोयटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के वाइस प्रेसिडेंट हैं बलूचिस्तान के। मेरे दूसरे मेहमान हैं बिजार खान मरी साहब। बिजार खान मरी एनालिस्ट भी हैं और वेल नोन एंकर भी हैं। मेरे तीसरे मेहमान जफर बलोच साहब हैं। जफर बलोच सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं और एनालिस्ट भी हैं। टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स के डॉक्टर नासिर इकबाल होंगे। आप सबको खुश आमदीद। आज आगा आपसे स्टार्ट करूंगा। जो चीज़ हमने बात की है कि बजट हर मुल्क का आता है, खुशहाल मुल्क तो बड़े अच्छे बजट पेश करते हैं, उनमें बड़ा गैप होता है, स्पेस होता है, लेकिन जैसे हमारा जो मुल्क है तीसरी दुनिया का और डेवलपिंग कंट्रीज, जिसमें गुर्बत, जिसमें बहुत से मसाइल, जिसमें पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी काफ़ी अरसे से, वो तो खैर जो उसकी वजूहत है, लेकिन आज एक ऐसी गवर्नमेंट आई है और उसने एक अज़म का इज़हार भी किया और लोगों को एक होप भी दिया है कि ये शायद हमारा आखिरी प्रोग्राम हो IMF का। तो इसमें अगर अच्छी बात है कि अगर ये चीज़ें हैं और साथ में कोई ऐसे मेजर्स लेते हैं जिसमें आपका एक्सपेंडिचर्स जो हैं, बेजा एक्सपेंडिचर्स, उसको कम किया जाए, वो अदारे जो बोझ हैं, पता चलता है कि साल के कितने अरब जो हैं उस पर खर्च कर रहे हैं उनको सब्सिडी देने के लिए। कैसे देखते हैं इसको? शुक्रिया शहजादा जुल्फ़िकार भाई, आपने हमें क्वेटर चैम्बर की हैसियत से इनवाइट किया और हमारे जो नुक्ता नज़र है बजट के बारे में वो नाज़रीन तक पहुंचाने में जो है वो एक जो है वसीला फराहम की। देखिए, ये एक हकीकत है कि बजट जो है किसी भी कौम का जो है आमदन और अखराजात का एक तखमीना होता है, लेकिन अगर देखा जाए जिस तरह कोविड से लेकर आज तक जो हमारी माशी सूरत-ए-हाल रही है, तो हम इसको जो है मिसाली तो नहीं कह सकते और बोरानी कैफियत हम इसको कह सकते हैं, लेकिन फिर भी पाकिस्तान जैसे
جو ہے مملکتوں میں خصوصاً میں کاروباری یا ایز اے بزنس مین کی حیثیت سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ہماری جو ہے معیشت پیداواری معیشت میں تبدیل نہیں ہوگی دست نگر معیشت سے نکل کر اس وقت تک یہ مسائل ہمارے سامنے ہوں گے، کیونکہ ہمارے جو امپورٹ اور ایکسپورٹ میں جو ایک گیپ ہے بہت بڑا، یہ بھی ہمارے لیے جو ایک بہت بڑا ایشو ہے۔ ابھی حال ہی میں جو ہے اسلام آباد میں پاکستان کے کوئی 76 چیمبر جو ہے وہ اکٹھے ہوئے، اس میں بڑی بڑی کمپنیاں، بزنس ایکسپرٹس اور تھنک ٹینکس، ان سب نے یہی کہا کہ کاروباری ماحول کو سازگار بنانے کے لیے حکومت کو جو ہے فوری اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ اس میں انہوں نے یہی کہا کہ ایک تو جو ہمارا ٹیکسز کا نظام ہے نا، اس میں پیچیدگیاں بہت ہے، اس کو آسان بنانے کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ پھر ہمارا جو نیٹ ورک ہے وہ بڑھ سکتا ہے، کیونکہ آدمی ایک بزنس مین جو ہے اس سے ڈرتا ہے کہ اگر میں ایک دفعہ جو ہے نیٹ ورک میں آ گیا جی تو ہمارے لیے جو ہے کافی مشکلات ہوں گی، اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ بے جا نوٹسز مطلب تنگ کرنا، یہ اس سے بھی جو ہے مطلب ہمارا جو ہے ٹیکس نیٹ ورک نہیں بڑھ رہا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں اس میں آدھا انہوں نے ایک جو پرائم منسٹر نے آتے ہی جب یہ بجٹ سے پہلے ہی ان کا یہ تھا کہ جو عام آدمی کے اس خوف کو نکالیں کہ آپ ایک دفعہ فائلر بن گئے تو بس آپ مصیبتیں آپ پر ٹوٹ پڑیں گی۔ اور ابھی اورنگزیب خان نے اپنے اس میں بجٹ کی جو جب منظور ہوا اس پہ بھی انہوں نے کہا ہم سسٹم سے یہ نکال دیں کہ جو نان فائلر کا کوئی ہمارے اس میں ہماری ڈکشنری میں ورڈ ہی نہیں ہوگا، فائلر ہی سب ہوں گے اور ٹیکس دیں گے، کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوگی، جو کاروبار کر رہا ہے وہ کم ٹیکس دے گا اور بڑے جو ہیں وہ ٹیکس دیں گے، تاکہ ایف بی آر کو بھی ڈیجیٹائز کرنے کی وہ بات تو کر رہے ہیں۔ دیکھیے یہ جو ہم کہتے ہیں کہ نان فائلر، پاکستان میں ہر آدمی جو ہے کوئی 20 سے زیادہ جو ہے انڈائریکٹ ٹیکس ادا کر رہے ہیں، اس کا مطلب یہ تو یہ عام آدمی بھی جو ہے کیا نام ہے فائلر ہے، لیکن یہ کہ جو لوگ رجسٹر ہے نا وہ زیادہ دباؤ کا شکار ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ اسی لوگوں پہ یا جو کاروبار کر رہے ہیں نا اس پہ آپ جو ہے مزید ٹیکس ڈالیں گے نا، ابھی اس بجٹ میں کوئی 12,000 سے زیادہ جو ہے ارب روپے نئے ٹیکس عائد کی گئی، تو یہ تو کہنا آسان ہے کہ یہ جو ہے عوام دوست ہے یا اس سے عام آدمی پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، لیکن جب آپ دیکھیں گے تو سب سے زیادہ جو ہے تنخواہ دار طبقہ جس کا جو ہے مطلب کوئی وہ بڑھتا بھی نہیں ہے نا، وہ تو ہوتا یہی ہے کہ ہوتا یہی ہے کہ تنخواہ دار زیادہ اور بڑی آرام سے ٹیکس دیتا ہے کیونکہ پہلے ہی کاٹ لیتے ہیں۔ اچھا، پھر یہ کہ آپ نے پہلے یہ بات کی کہ آئی ایم ایف کے چنگل سے ہم کس طرح جو ہے آزاد ہو سکتے ہیں۔ دیکھیں وہ جو تجاویز دیتے کہ ہمارے جو بڑے بڑے پوٹینشیل سیکٹر ہے نا، ایگریکلچر ہے اور آپ کا اور آدھا ایگریکلچر بھی وہ نہیں کہ جس کے پاس جو 10 ایکڑ ہے، جس کے پاس 1000 ایکڑ ہے اس کو تو ٹیکس کے اندر آنا چاہیے۔ تو اس طرح اس سے جو ہے عوام میں یہ رائے پایا جاتا ہے کہ جو اسمبلیوں میں بیٹھی ہوئی ہے یہ ایک مخصوص کلاس سے تعلق رکھتی ہے، اور ہماری جو اکانومی ہے وہ ایلیٹ کیپچر اکانومی ہے، تو اس لیے وہ جو ہے مطلب اپنے طبقے کو تو ٹیکس سے جو ہے مبرا کرتے ہیں، اور یہ سارا بوجھ جو ہے وہ عوام کے لیکن اس دفعہ تو آ گئے ہیں نا، نہیں آگا یہ کریڈٹ تو آپ اس حکومت کو دیں گے، ایک یہ دوسرا ریئل اسٹیٹ کا لوگ پہلے کہتے تھے کہ ریئل اسٹیٹ پر یہ کبھی ٹیکس نہیں لگائیں گے کیونکہ اسمبلی میں بیٹھے ہوئے صاحب یہی کاروبار کرتے ہیں ان کے سارے، اور میڈیا جو پرائیویٹ ٹی وی چینلز ابھی اگر آپ دیکھیں تقریباً 20 سے زیادہ تو ٹی وی چینلز جو ہیں انہی کے ہیں ریئل اسٹیٹ والوں کے۔
ये सही है ना, लेकिन ये कि अभी मैं बलूचिस्तान की मिसाल देता हूँ ना, बलूचिस्तान और बाकी सूबों के कारोबार में बहुत बड़ा फर्क है। जी, यहाँ इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री नहीं। हमारा जो है दारमदार बॉर्डर पे है, चमन बॉर्डर और क्या नाम है तिफ्तान बॉर्डर पे। तो आपको इल्म है कि कोई 8 महीने से जो है चमन बॉर्डर बंद है और कारोबार जो है बिल्कुल टप है। लेकिन उसके लिए तो हुकूमत जो इकदाम कर रही है, जैसे उन्होंने एक लीगलाइज करने के लिए वो कहते हैं कि ये सिस्टम मजीद नहीं चलेगा अगर लीगलाइज उसको करें। जैसे ईरानियन बॉर्डर के साथ जो है कुछ 7 प्राइम मिनिस्टर ने जो अपने पिछले पीडीएम की हुकूमत थी जाके इन्होंने इफ्तिताह भी किया। इब्राहिम रईसी मरूम जो इस वक्त नहीं है इस दुनिया में। बिल्कुल आप सही कह रहे, उस वक्त मैं भी वहाँ मौजूद था ईरान में जब ये इवेंट हो रहा था, लेकिन अमल दरामद नहीं होता है। आप देखिए ना कि अभी हमने यही मुतालिबात जो है हुकूमत के सामने रखे है ना कि आप कारोबार और ये जो हमारी पॉलिसियाँ होती है उनको अलग जो है रखा जाए ना। कारोबार और हमारी जो सियासी मुसलहतें होती है या कभी मुल्कों के दरमियान कोई अचानक कोई इस तरह ताल्लुकात मतलब मसलियतों को अब उस पर आना नहीं चाहिए, इकोनॉमिक के उसमें ना। जी जी। बिजार खान, आपकी तरफ मैं आता हूँ। आद आगा ने अच्छा पॉइंट उठाया कि हमारी जो सियासी मजबूरियां हैं वो कारोबार से कि पर उसका असरअंदाज नहीं होना चाहिए, क्योंकि आज दुनिया जा रही है इकोनॉमी की तरफ। जिसको देखें आप वो इकोनॉमी को कहते हैं कि उसी वक्त इकोनॉमी, लेकिन इकोनॉमी के लिए 2 चीजें बहुत अहम होती हैं। एक आपका पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, दूसरा आपका लॉ एंड ऑर्डर बेहतर होना चाहिए। हम कल के प्रोग्राम में भी यही बात कर रहे थे, सारे पैनलिस्ट इस बात पर एक वो थे कि कौमी सोच के तहत किसी पॉलिटिकल पार्टीज की जो आपस में रंजिश है वो अपनी जगह जो कुछ करें, असेंबली में नारे लगाएं, लेकिन जब कौमी सोच के तहत आए तो एक तो टेररिज्म, दूसरा आपका पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो जिससे मुल्क आगे इकोनॉमी उसकी बेहतर हो। बहुत शुक्रिया शहजादा जुल्फ़िकार साहब, आदागा ने बड़ी अच्छी बातें की हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि हमारा मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे वसाइल हैं। हम लोग बहुत जगह जब सोचते हैं तो हम कहते हैं कि हम कहाँ से गरीब हैं, हमारे ऊपर गुर्बत कहाँ से आई, हम IMF की तरफ क्यों चले गए, हमारी वो क्या वजूहात थी जिनकी वजह से आज हम कर्ज़ों के तले दबते जा रहे हैं। तो फिर जब हम उसको वापस जब रिफ्लेक्ट करके हम देखते हैं तो उसमें 2-4 चीज़ें जो क्लियर कट हमारे सामने आती है। एक सबसे जो बड़ा मसला भी आपने जिक्र किया है वो है सियासी इंतशार। वो हमारे मुल्क में सियासतदान की एक पार्टी के अंदर का इंतशार, फिर पार्टियों की एक आपस के साथ जो रंजिशें होती हैं और उसको बाद में फिर एक दूसरे से बदले लेने का, और उसका ये होता है कि वो तमाम इफेक्ट्स जो है उसका जो पड़ता है वो इकानमी पे पड़ता है, और उसकी वजह से हम लोग बदतरीन सूरत हाल की तरफ जाते हैं। हमारे इकानमी जो है ना वो नीचे चली जाती है। लोग बैरून ममालिक जो ताजिर हैं या इन्वेस्टर हैं वो हम पे ट्रस्ट नहीं कर रहे होते हैं। लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल इसी में खराब हो जाती है। जब बाहर के लोगों को एक गैप मिल जाता है, वहाँ पे दुश्मन मुल्कों को गैप मिल जाता है, वो तो पहले इस कोशिश में बैठे होते हैं कि बलूचिस्तान जैसा एक सूबा जो माला माल है बहुत सारी मादनियात से, उनकी बड़ी एक नज़र है। इंटरनेशनल इंटरफेरेंस यहाँ पे बहुत ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे जब उनको थोड़ा सा एक स्पेस मिल जाता है कि ये सियासी तौर पर ये लोग मुस्तहकम नहीं है, आपस में इनका इंतशार है, ये एक पेज पे नहीं आएंगे, ये कौमी सोच पे बराबर नहीं होंगे, तो वो वहाँ से अपनी कार्रवाइयों का आगाज़ कर लेते हैं, और उससे जो है ये होता है कि हमारे मुल्क की इकानमी को बड़ा नुकसान पहुँच रहा होता है। तो अब ये तमाम सारी चीज़ों को जब हम देखें तो इसके लिए ये आपकी वाली बात ये बहुत ज़रूरी है कि हमारे नारे, हमारे नज़रिया, हमारी बातें वो सियासत तक बिल्कुल महदूद रहें। लेकिन जब हमारी कौमी सोच की बात आए, जब हमें कौमी मुफाद की बात आ जाए, उस वक्त हमारा नज़रिया एक हो, उस वक्त हम इकट्ठे भी बैठें, एक टेबल पे भी बैठें। बेशक हम सियासी मुखालिफिन हैं तो उन सियासी मुखालिफिन को भी एक बैठना है कि ये जो बात, ये जिस वक्त टेबल पर हम बात कर रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ मुल्क की मुफाद के लिए बात कर रहे हैं, ये हमारी सियासत के दायरे से बाहर है। हमारी सियासत में एक दूसरे के साथ जो भी मामलात होंगे हम उनको तय कर लेंगे, हम उनके साथ जो वो दुनिया में करते हैं सियासत, जहाँ पे जमहूरी निज़ाम चल रहा होता है, वहाँ एक दूसरे के ऊपर बातें करना या एक दूसरे के खिलाफ नाराबाजी करना, एक दूसरे पर उड़ना, लेकिन महज़िब अंदाज में, वो उसका ये होगा कि उसका नुकसान नहीं होगा, उसका फायदा मुल्क को होगा जब वो हम इकट्ठे बैठ जाएंगे। और ये मेरे ख्याल में आज और इस दौर में नासिर इकबाल साहब जरूरी है लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम। हेलो जी जी, आवाज आ रही है? डॉक्टर साहब आप मेरी आवाज सुन रहे हैं? जी आ रही है आपकी बात। डॉक्टर साहब
جی آواز آ رہی ہے آپ جی کی؟ دوبارہ تو بات. یہ جب ہم یہ ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں تو ہم آئی ایم ایف کی طرف پھنس کے چلے جاتے ہیں، جب ہمارے اپنے اندر تھوڑی سوچ میں فرق ہمیں ضرور لانا ہوگا. آپ نے ٹیکس کی بات کی، احد آغا صاحب نے ٹیکس کی بات کی کہ جی وہاں پہ ایک طبقے پہ ٹیکس جا رہا ہے، بوجھ، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تھوڑا سا پلاننگ کا فقدان ضرور ہے یہاں پہ. آئی ایم ایف تو کہتا ہے کہ جی آپ نے ٹیکسز لگانے ہیں، آپ نے ریٹس بڑھانے، لیکن جب یہاں پہ ریٹس ہم بڑھاتے ہیں یوٹیلیٹیز کے، فرض کر بجلی کے یا گیس کے یا تمام جو بڑھتے ہیں، تو اس میں ہوتا کیا ہے کہ ریونیو جنریٹ ہونے کے دوبارہ ملا آپ کم ہو جاتی ہے. جی. جب ہم کوشش یہ ہوتی ہے کہ جب یہ ریٹس بڑھتے ہیں تو کوئی ریونیو جنریشن زیادہ ہو، لیکن وہ بدقسمتی سے کیا ہوتا ہے کہ وہ جو لوگ پے کر رہے ہوتے ہیں جب ان پہ اوپر بوجھ پڑتا ہے تو وہ بھی پے کرنا کم کر دیتے ہیں، اور جو نہیں دے رہے تو وہ پہلے بھی ملایا گیا ان کو. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب کی آواز نہیں آ رہی. ڈاکٹر صاحب جی مجھے آپ میری بات سن سکتے ہیں؟ جی آواز آ رہی ہے؟ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے ہمیں ڈاکٹر صاحب. مجھے آپ کی آ رہی ہے آواز بھائی. شاید میرے خیال میں کوئی ٹیکنیکل ایشو ہے. پروڈیوسر صاحب دیکھ لیں ذرا ٹیکنیکل ایشو کیا ہے. جی جی. تو یہ ایک بے شک ٹیکس کے دائرے میں ہم سب نے آنا ہے اور یہ ضروری ہے، لیکن اب جو بھی کاروبار کر رہے ہیں تاجر، ان میں سے وہ صرف ایک حصہ اپنے جو اکانومی کا یا بزنس کا یا انکم کا ہے وہ شو کر رہے ہوتے ہیں کہ جی ہم ٹیکس پیئر ہیں، فائلر ہیں، لیکن دوسری سائڈ پہ جو تجارت ہو رہی ہے وہ ڈائریکٹ جو پیسہ آ رہا ہوتا ہے جس کا نہ بینک سے کوئی لینا دینا ہوتا ہے، نہ گورنمنٹ کے وہ ریکارڈ میں آ رہا ہوتا ہے، اور وہ اس کا کوئی جب ریکارڈ نہیں ہوتا تو گورنمنٹ کو وہ بھی بڑا ایک لاس ہو رہا ہوتا ہے. اور تیسرا جب ہم یہ کرتے ہیں کہ آغا نے کہا کہ بلوچستان کے حوالے سے اس نے خاص کر ایک ذکر کیا ہے کہ جی بارڈر ٹریڈ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ 3 قسم کے بلوچستان میں جو لوگ ہیں وہ 3 قسم. اسٹوڈیو میں شاید ان کی آواز نہیں آ رہی. اسٹوڈیو میں دوبارہ ملایا آپ نے؟ جی. تو یہاں پہ بلوچستان کے اگر میں دیکھتا ہوں تو بلوچستان کو اگر ہم 3 حصوں میں متفق ہوں گے میرے ساتھ ڈیوائیڈ کر لیں، ایک وہ جو لائف سٹاک پہ ڈیپینڈ کرتا ہے وہ ایک ایریا، اور دوسرا وہ جو پورا ایگریکلچر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور تیسرا جو بارڈر اور پھر ماہی گیری تھوڑا سا ان کے ساتھ وابستہ ہے. اب اس میں جو ایگریکلچر کا ہمارا پارٹ ہے وہ ٹوٹلی عرصہ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہاں سے جو پانی آئے گا ان کو پانی ملے گا، تو وہ ایک تو گورنمنٹ کی ایک فیسلٹیز کو ہم سمجھتے ہیں انجوائے کرنے ہیں، ان کے اوپر لینڈ لارڈ بھی ہیں، ٹیکس ان پہ واجب ہو جاتا ہے. اب دوسرا جو ہمارے لائف سٹاک پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں جو بالکل پہاڑوں میں رہ رہے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ گورنمنٹ کا کوئی ابھی تک انٹریکشن نہیں ہوا کہ ان کے اوپر کوئی کام کرے، ان کو کوئی ریسرچ میں کام کرے، ان کی معاونت کرے، ان کو ہیلپ کرے تاکہ وہ اپنے مال مویشی اور اس چیز کو بڑھائیں، وہ پروڈکشن کو بڑھائیں، اور پھر ان کے اوپر اگر کوئی ان کو فیسلیٹیٹ دیتے ہیں تو ان کے اوپر جب آپ اس پہ ٹیکس لیتے ہیں تو یہ بڑا ایک. ظفر بلوچ صاحب، آپ نے جو ٹریڈرز کے جو نمائندے ہیں ان کی بھی بات سنی ہے، آپ نے ان کی بھی بات بھی سنی. دیکھیں ایف بی آر سے شکایت ہو سکتی ہیں، اور ایف بی آر کو ایک ڈیجیٹلائز کرنے کی بھی گورنمنٹ نے بات کی ہے، اور اس میں ڈسٹرکٹ لیول تک بھی ان کا سیٹ اپ بنانے کی، تاکہ ایک سٹیپ شاید. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. ڈاکٹر صاحب خوش آمدید پروگرام میں آپ کو. اور کل بجٹ پاس ہوا، اور آپ جیسے اکانومسٹ جو ہیں کیسا دیکھتے ہیں کہ ایک گورنمنٹ کا ایک ریزالو ہے کہ ہم نے آئی ایم ایف کا سے جان چھڑانی ہے، اور یہ شاید آخری پروگرام ہو جب ہم آئی ایم ایف کی طرف جا رہے ہیں، اس کے لیے جو ہدف رکھا گیا ہے غالباً کوئی 13 ٹریلین کا جو ہمارے ریونیو کا، اور سم تھنگ یعنی اوور 30 ٹریلین. خود پرائم منسٹر کہتے ہیں چیلنجنگ ہے لیکن ناممکن نہیں. آپ کے خیال میں کیسا ہے یہ؟ اچھا دیکھیں، اگر ہم زیادہ دور نہیں جاتے تو پچھلے 30 سالوں کا دیکھ لیتے ہیں. ہم ہر دفعہ جو بھی ریونیو کا ہدف رکھتے ہیں، وہ ٹیکس ریونیو ہو یا نان ٹیکس ریونیو ہو، آلموسٹ 90% ہم اچیو کر لیتے ہیں، 95%، کبھی 90%. تو یہ ہماری پروگرس ہمیشہ سے رہی ہے. اگر اس دفعہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ ہم نے 13 ٹریلین جو لے کے جانا ہے تو ہم اچیو کر لیں گے، 90%، 95% اچیو کر لیں گے. لیکن اصل کوشچن یہ ہے کہ کیا ہم ریونیو کا ہدف پورا کرنے سے کیا ہم آئی ایم ایف سے باہر آ جائیں گے؟ اصل کوشچن یہ ہے. اس کے لیے گورنمنٹ نے کیا میجر لیے ہیں؟ اتنا آپ نے ہیوی ٹیکس بیس بجٹ بنا دیا ہے. ٹھیک ہے آپ ٹیکس کلیکشن کر رہے ہیں، آپ کو ریکوائرمنٹ ہے، آپ نے ایکسپینڈیچر پورے کرنے ہیں. آپ ٹیکس جب لیں گے تو ظاہری بات ہے آپ کا جو بزنس ہے وہ کم ہونا شروع ہو جائے گا.
ہم نے گورنمنٹ کو سجیشن دی تھی اور ہم آج بھی اپنے سجیشن پہ کھڑے ہیں کہ ہمارے 2 ہدف ہونے چاہیے. اگر ہم نے IMF سے باہر نکلنا ہے تو ہمارے 2 چیزوں کا ٹارگٹ ہونا چاہیے. ایک ہمارے گروتھ اور دوسری ہماری انویسٹمنٹ. تو ہمیں اس بجٹ کو دیکھنا ہوگا کہ گورنمنٹ نے ایسے کیا میئر لیے ہیں کہ جس سے ہماری ایک تو گروتھ بڑھے, دوسرا ہماری انویسٹمنٹ آئے. تو میں امید کرتا ہوں کہ گورنمنٹ ایسے سٹیپس ضرور لے گی جس سے ہماری لوکل انویسٹمنٹ بڑھے گی. اس کے لیے آپ کو بزنس مین کو کانفیڈنس دینا ہوگا. بزنس مین کو آپ نے یہ شورٹی دینی ہوگی کہ جو بھی ہم پالیسی لے کے آئیں گے وہ ایک قسم کی کنٹینیوس پالیسی ہوگی. وہ یہ نہیں ہوگی کہ آج اور پالیسی اور کل ہم اس کو چینج کر دیں گے. اسی طرح گروتھ کے لیے ضروری ہے کہ ہم ایز آف ڈوئنگ بزنس پہ کام کریں, لوگوں کو سہولیات دیں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ کام کر سکیں. جتنا لوگ کام کریں گے اس سے 2 فائدے ہوں گے. آپ کی گروتھ بڑھے گی, آپ کی انویسٹمنٹ بڑھے گی, اور دوسرے نمبر پہ آپ کے ریونیو کا ہدف پورا ہوگا. ادروائز آپ اینڈ آف دا ایئر پھر یہی کہہ رہے ہوں گے کہ ہم 10% کم رہ گئے, ہمارا ہدف نہیں پورا ہوا, ہمارا بجٹ ڈیفیسٹ اتنا بڑھ گیا. 3 سال بعد ہم پھر یہی رونا رو رہے ہوں گے کہ ہمیں دوبارہ IMF کے پاس جانا ہے. تو IMF سے نکلنے کا سلوشن بجٹ میں نہیں ہے. IMF سے نکلنے کا سلوشن ٹیکس لگانے میں نہیں ہے. ٹیکس آپ جتنا مرضی لگا دیں. اس وقت آپ نے بے تحاشا ٹیکسیشن کر دی ہے. اصل چیز یہ ہے کہ لوگوں کو کیا انسینٹو دیا ہے, کیا لوگوں کو آپ بزنس کرنے دے رہے ہیں. اس پہ گورنمنٹ کافی سوچ بچار بھی کر رہی ہے, اور فائڈ کے پلیٹ فارم پہ ہم نے کافی ساری سجیشنز بھی دی ہیں کہ اگر ہم ہمیشہ کے لیے IMF سے جان چھڑوانا چاہتے ہیں اور اس میں ہم سیریس ہیں تو ہمیں وہ تمام ادارے بند کرنے ہوں گے جو کوئی کام نہیں کرتے, جن کا صرف کام ایکسپینڈیچر کرنا ہے. ہمیں وہ تمام منسٹریز کو بند کرنا ہوگا فیڈرل لیول پہ جو کہ پروونسز کا کام ہے, تاکہ پروونس اپنا کام کریں. تو یہ ایسے میئرز ہیں کہ جب تک ہم اپنے اخراجات کم نہیں کریں گے, صرف ٹیکس بڑھانے سے ہم IMF سے نہیں نکل سکتے. ڈاکٹر صاحب, ایک ریونیو کا جو جس کا میں نے سب بیسک سوال کیا تھا, اس میں اورنگزیب خان جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ابھی ہمارے سسٹم سے نان فائلر کے وہ ورڈ ہی ختم ہم کر دیں گے. سب فائلر ہوں گے, سب ٹیکس دیں گے, اور سب کو اس ملک کے بہتری کے لیے, اس معیشت کو بہتری کے لیے اپنا حصہ ڈالنا پڑے گا. اپنی استعداد کے مطابق وہ ٹیکس دے گا. اور خاص کر ایک تاجر دوست اسکیم شروع کی گئی جو ان کا ٹارگٹ ہے کہ 3 ملین تک ہم جو ہے وہ کریں گے. ان کا ٹیکس بھی بہت کوئی اتنا سخت شرائط پر وہ نہیں ہے, اور زیادہ وہی لوگ ہیں کہ جو ٹیکس نہیں دیتے. کیسے اس کو دیکھتے ہیں آپ؟ بالکل, یہ جو آپ نے پہلی بات کی کہ ہم نے بھی فائڈ کے پلیٹ فارم سے یہی کہا ہے کہ فائلر اور نان فائلر کو ختم کر دیں. ہم سب پاکستانی ہیں, ہم سب نے ٹیکس دینا ہے. اس میں کسی کو کوئی چھوٹ نہیں ہونی چاہیے. نان فائلر کے نام پہ ہم نے اگر ایک طرف اس کو بہت زیادہ ٹیکس لگا رہے ہیں تو دوسری طرف ہم اس کو بے تحاشا چھوٹ دے رہے ہیں کہ آپ ٹیکس دے دو, ہمیں صرف ٹیکس سے گھر دیں, باقی آپ جو مرضی کرو. ہمیں سب سے پہلے یہ نان فائلر اور فائلر کی ڈسٹنکشن ختم ہونی چاہیے. اور اگر فائنانس منسٹر صاحب اس چیز پہ سوچ رہے ہیں تو میں ان کو اپریشیٹ کروں گا, اور اس کو جتنا جلدی گورنمنٹ آف پاکستان اس کیٹیگری کو ختم کرے اور سب پہ لاگو کرے, چاہے میں ایک سیلریڈ پرسن ہوں, چاہے میں ایک بزنس مین ہوں, چاہے میں کوئی جو بھی کام کر رہا ہوں, ٹریڈنگ کر رہا ہوں, پروڈکشن کر رہا ہوں, ہم سب کو ٹیکس دینا ہے. تو یہ ضروری ہے کہ گورنمنٹ اس ڈسٹنکشن کو ختم کرے اور سب کو ایک جیسا ٹریٹ کرے. تو یہ اٹس اے گڈ اسٹیپ گورنمنٹ کی طرف سے, اس کو ہمیں سب کو اپریشیٹ کرنا چاہیے اور ہمیں سب کو ٹیکس دینا چاہیے. دوسرا آپ کا جو مین کنسرن ہے کہ کیا ہم اپنے اہداف پورے کر سکتے ہیں کہ نہیں. دیکھیں اگین آپ نے جو اسکیم کی بات کی اس کے لیے بھی مسئلہ کہاں پہ آ رہا ہے. مسئلہ 2 جگہوں پہ آ رہا ہے. کیا گورنمنٹ نے وہ دونوں مسائل حل کیے؟ پہلا, گورنمنٹ کی ول ہے کہ تمام ان بڑے ٹریڈرز پہ ہاتھ ڈالے جو گورنمنٹ کو ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی فائنانس کرتے ہیں. دیکھیں پچھلی گورنمنٹ نے ہاتھ ڈالا, 3 ماہ بعد گورنمنٹ کو واپس لینی پڑی اپنی پالیسی. ایک تو یہ کہ کیا گورنمنٹ کی ول ہے تمام لوگوں سے ٹیکس لینے کی. اگر ول ہے تو ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کامیاب ہوگی اور گورنمنٹ سب کو ٹیکس نیٹ میں لائے گی. ہمیں ایک یہ پرنسپل بنانا ہوگا کہ ہم نے سب کو ٹیکس نیٹ میں لانا ہے, چاہے وہ چھوٹی مچھلی ہے چاہے بڑی مچھلی ہے, جو بھی ہے اس کو ٹیکس دینا ہے.
تو یہ اسکیم پھر کامیاب ہوگی. دوسری طرف سے ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہم انویسٹر کو کتنا کانفیڈنس دے رہے ہیں کہ یا بزنس مین کو کتنا کانفیڈنس دے رہے ہیں کہ بھائی ہم آپ کو تنگ نہیں کریں گے. اگر آپ فائلر بنتے ہیں یا آپ ہمیں ٹیکس دیتے ہیں تو ہماری ٹیکس ایڈمنسٹریشن آپ کو چور نہیں کہے گی, ہماری ٹیکس ایڈمنسٹریشن آپ کو ایکسپلائٹ نہیں کرے گی, آپ سے رینٹ نہیں لے گی, آپ سے کرپشن نہیں لے گی. تو یہ وہ ایلیمنٹ ہیں جن کو گورنمنٹ کو ایڈریس کرنا ہوگا. گورنمنٹ کو کانفیڈنس دینا ہوگا ٹریڈر کو کہ بھائی آپ کا پیسہ ہے, آپ کا پیسہ ہم ملک کی اصلاح کے لیے یوز کریں گے, آپ کا پیسہ ہم اپنے پروٹوکول پہ نہیں لگائیں گے, آپ کا پیسہ ہم اپنی عیاشی پہ نہیں لگائیں گے, آپ کا پیسہ بیوروکریٹ نہیں کھائے گا, آپ کا پیسہ آپ پہ لگے گا, آپ کو روڈز ملیں گے, آپ کو صاف پانی ملے گا, آپ کو سستی بجلی ملے گی. تو جب تک یہ کانفیڈنس گورنمنٹ کی طرف سے ٹریڈر کو نہیں دیا جاتا, مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی اسکیم ہماری کامیاب ہو. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے. انشاءاللہ آئندہ بھی آپ کو پروگرام میں مدعو کرتے رہیں گے. بہت شکریہ. ناظرین, بریک کا وقت ہوا ہے, بریک کی طرف چلتے ہیں. تم جانتے ہو وہ کون سی چیز ہے جو ہمیں سب سے مختلف بناتی ہے؟ کیوں ہم کبھی ہار نہیں مانتے, کبھی رکتے نہیں, تھکتے نہیں, ڈرتے نہیں؟ کیونکہ ہم ایک زندہ دل قوم ہے جس کی پہچان ہے ہمارا جذبہ اور نہ ٹوٹنے والا ارادہ. مشکلات تو جانے کے لیے آتی ہیں, مگر ان سے لڑنے کے لیے ضروری ہے ایک رشتہ, ایک مضبوط تعلق عوام کا, ایک ایسے لیڈر سے جو بولے مگر اپنے کام سے, جس کے دل میں وہی جنون ہو جو ہمیں ایک دوسرے سے جوڑ دے, جس کی زندگی کا ایک مقصد ہو, اس ملک کی ترقی اور ان لوگوں کا سکون. کامیابی کا راستہ اب مشکل نہیں ہے کیونکہ ہم نے آگے بڑھنا سیکھ لیا ہے, ہر طوفان سے لڑنا سیکھ لیا ہے, اور اب ہر بڑے میدان کو فتح کرنا ہے. اپنی تقدیر اب ہم خود لکھیں گے. یہ 100 دن اس نئی سحر کے ہیں, یہ 100 دن ایک نئے سفر کے آغاز کے ہیں, یہ 100 دن ہم سب کے خواب, ہم سب کی محنت, ہم سب کی کامیابی کے ہیں. یہ 100 دن پاکستان کے ہیں. نئی سوچ سے خوشحالی کا راستہ اپنائیں, چھوٹے خاندان کی تشکیل ممکن بنائیں, خاندانی منصوبہ بندی کے عارضی و مستقل طریقہ جات اپنائیں, بچوں کی پیدائش میں مناسب وقفہ اپنا کر خوشحال گھرانے اور صحت مند معاشرے کی تشکیل ممکن بنائیں. خاندانی منصوبہ بندی کے طریقہ کار کے بارے میں جاننے کے لیے قریبی فیملی ہیلتھ سینٹر ہیلتھ کلینک تشریف لائیں. نسلوں کی خوشحالی کا عہد کریں ایک ساتھ, آج ہی کریں خاندانی منصوبہ بندی کی بات. متوازن خاندان, خوشحال پاکستان. محکمہ بہبود آبادی, حکومت پنجاب. ویلکم بیک ناظرین. ظفر بلوچ, 2 دفعہ آپ کو میں نے دیکھا وہ مسکا گئے. چلیں آپ اپنا پوائنٹ کمپلیٹ کریں, خاص کر جو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ ریٹیلرز کی بات, کہ ایک ان کی بھی بات یہ تھی کہ ٹیکس سے کوئی مستثنا ہونا نہیں چاہیے. جو گورنمنٹ کا ایک وہ ہے, آپ بھی دیکھتے ہیں آپ کے گلی محلوں میں, ہمارے آپ کے گلی محلوں میں کاروبار کرتے ہیں, سارا کچھ بھی ہے, لیکن ٹیکس جو گورنمنٹ مانگتی ہے کہ آپ نے 1000 روپے سال کا دیں, اس پر بھی جو ہے وہ قطرہ یہ سب کو ڈالنا چاہیے. بہت شکریہ شہزاد صاحب. جس طریقے سے بات کی جا رہی تھی کہ ٹیکس کے حوالے سے ہمارے ملک میں ایک نظام ہے کہ لوگوں کے جو ایلیٹ کلاس, جیسے کہ آغا صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ ایلیٹ کلاس فوکس ہے کہ وہ ٹیکس ایگزمپٹ ہے. ریسنٹلی کوئی فیڈرل لیول پہ کوئی پروجیکٹ آئی ہے جو ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے, کچھ سرکاری ملازمین کو ان کو ٹیکس ایگزمپٹ کیا گیا ہے مختلف
रियल स्टेट में कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा मराहत मिल सके। अगर ये दोहरा मेयार रहा तो इस तरीके से टैक्स हम आम आवाम से हम कैसे ले सकते हैं? आम आवाम को टैक्स से नगरे में लाने के लिए गवर्नमेंट को वाज़ेह तौर पर उन तमाम इदारों को जो टैक्स से उनको छूट दी गई है उनको इनके साथ शामिल होना पड़ेगा। ये चीजें हैं कि उन चीजों को आप निगलेक्ट नहीं कर सकते कि वो हमारे ये इसके साथ साथ हमारे पास यहाँ पे जिस तरीके से लेकिन जफर बलोच उन्होंने ये किया है कि एजुकेशन और हेल्थ के बहुत से सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, स्टेंट्स हैं, ताकि ये ना हो पता चले कि हॉस्पिटल में स्टंट की जो है कीमत कहां से कहां तक पहुंच जाए, उस पे उन्होंने एग्जम्पशन उनको दिया टैक्स पे। नहीं वो तो स्टेशनरी पे मतलब वो नीड्स के साथ वो तो बिल्कुल जरूरी है क्योंकि वो हेल्थ और एजुकेशन हमारे फोकस से ज्यादातर हेल्थ है और एजुकेशन है। उसके बाद व्हाट नेक्स्ट, जैसे कि हमारे पास पोटेंशियल बहुत सारी चीजें हैं। जिस तरीके से एग्रीकल्चर साइड की बात की हम लोग एक चीज को बड़ी निगलेक्ट कर रहे हैं, उसके हम इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात कर रहे हैं। हमारे इंटरनेशनल मार्केट में क्या डिमांड चल रही है, हम अपने एक्सपोर्ट कर सकते हैं, इंपोर्ट कर सकते हैं, तमाम चीज़ें। इस तरीके से हमारे पास वर्क फोर्स है, हम उनको इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं वहाँ से। तमाम चीज़ें हमारे लोकल होंगे, हमारे इंटरनेशनल लेवल पे जाएंगे, वहाँ पे डिमांड होगी हमारी। जिस तरीके से लेबर, चीप लेबर की बात की जा रही है, हम यहाँ पे आईटी सेक्टर में जैसे कि अमेरिका में बात की, वहाँ पे अमेरिका ने ऑलरेडी ऑक्यूपाई किया हुआ इंडिया ने कि वो आईटी सेक्टर। हमारे पास तो तमाम चीज़ें हैं, हम अपने लेबर, अपने स्किल को वहाँ पे क्यों इम्पोज नहीं कर सकते? इसके लिए हमारे पास पॉलिसी उस हवाले से फुकदान बहुत ज़्यादा है। अब पॉलिसी की बात की जाए एग्रीकल्चर सेक्टर में, वहाँ से हम क्या हम वहाँ से जनरेट कर रहे हैं, क्या गवर्नमेंट को हम टैक्स दे पा रहे हैं? मैं तो देखता हूँ यहाँ पे लेवल, यहाँ पे बलूचिस्तान भी देखा है, नेशनल लेवल पे वो इतने टैक्स जनरेट नहीं कर पा रहे कि गवर्नमेंट को उसको तमाम चीज़ें। हाँ, यहाँ पे ये कर रहे हैं कि हम सब्सिडी देने की बड़ी कोशिश है। 50 अरब के हम लोग तो फेडरल से हमने बजट लिया है उनको बिजली की सब्सिडी देने के लिए, सोलराइजेशन की तरफ जा रहे हैं। मगर दूसरी तरफ हम तो वहाँ पे क्लाइमेट चेंज के लिए बड़े असरअंदाज होने वाले कि हम दिन रात पानी ज़मीन से निकालेंगे तो वहाँ पे ज़मीन बंजर हो जाएंगी, वहाँ पे खैर साली कुछ साली आ जाएंगी। हमारी प्लानिंग ऐसे होती है कि वक्ती तौर पर तो नजर आती है, फिर आप देर पर देखें वहाँ पे उसके हमारे नुकसान हमें हमारी। लेकिन जफर बलोच साहब, आप मेरे ख्याल में आगा साहब से मैं सवाल करूंगा, आगा साहब भी इस पे एग्री करेंगे, कुछ कसूर तो हमारा भी है ना। वफाकी हुकूमत फंड कम दे रहा है, ज्यादा दे रहा है, लेकिन हम जो फंड है क्या प्रॉपर उसका इस्तेमाल करते हैं? कितने 100 डैम थे अभी जब पिछले 10 साल में जी, 300 डैम, 500 डैम, 2000 डैम, कहाँ गए डैम? मिट्टी डाल दिया और एक ही पानी में वो बह जाते हैं। कसूर हमारा भी तो है। इस पे तो बिल्कुल बात के लिए जैसे स्टेट की रेट की जब बात की जाती है, स्टेट ने तो उसको इम्प्लीमेंट कराने, उसकी तो लाजिमी अकाउंटेबिलिटी की बात होती है। हमारे कम्युनिटी के इदारे क्या कर रहे हैं? अगर हमने 100 डैम से यहाँ पे एक डिस्ट्रिक्ट में किला अब्दुल्ला की मिसाल मैं दे सकता हूँ या चमन की मिसाल से, वहाँ पे आप जाएँ, वहाँ पे अगर डैम नजर नहीं आ रहे तो आप उनको ले आए कोर्ट पे, उनकी पनिश करें, उनसे रिकवरी करें। तो अकाउंटेबिलिटी हमारे पास, उससे जस्टिस सिस्टम वो हमारे पास वीक है, आप उसको भी स्ट्रेंथन तो करें, उसको तमाम पॉलिसियाँ बनाएं। क्योंकि यहाँ पे कि हमारे दोस्त हैं, इस हवाले से उनको हम अकाउंटेबल नहीं कर सकते हैं, बाकी उनसे दूसरे काम हम ले सकते हैं। इन चीज़ों को आपने बिल्कुल अगर स्टेट को IMS से रिलीव कराना है तो उसके लिए बड़े बोल्ड स्टेप लेने पड़ेंगे। जिस तरीके प्राइवेटाइजेशन की बात की जा रही है, PWD की बात की, फिर PIA की, फिर रेलवे स्टेशन, मतलब ये चीज़ें गवर्नमेंट इदारे नहीं चला सकती। गवर्नमेंट ने सिर्फ इनकम जनरेट करनी है, इनकम के लिए उनको टैक्स चाहिए। गवर्नमेंट ने तमाम चीज़ों को प्राइवेटाइज करनी है। अगर डेवलपमेंट कंट्रीज में अभी बात की करें तो वहाँ पे तमाम चीज़ें हेल्थ के या एजुकेशन के अलावा तमाम चीज़ें वो तो प्राइवेटाइज है, और इसी वजह से इन चीज़ों को गवर्नमेंट को बाकी फोकस करनी चाहिए कि इनकम जनरेट के लिए तमाम चीज़ें टैक्स इम्पोज करें, मगर उनकी तादाद कम हो ताकि प्राइवेटाइज में ज्यादा बात की चीज। ठीक है। आज आगा आपसे सवाल यह है कि आपका ट्रेडर्स का जाहिर है, और इन्होंने बात की, जाहिर है FBR इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, लोग समझते हैं खौफ उसको कि उसके नजदीक से भी गुजरे तो वो आपको जो है मकनीतीस की तरह अपने साथ जो है उसको खींच लेगा और आपको टैक्स देना पड़ेगा। प्राइम मिनिस्टर का पहले इस दिन से यही वो था। आप ये क्रेडिट जरूर प्राइम मिनिस्टर को देंगे कि 25-26 लोग जो बहुत सीनियर, जिनको शायद कोई कहते हैं कोई हिला भी नहीं सकता था, कहीं उनकी जड़ें इतनी मजबूत थी, लेकिन उनको रिप्लेस किया, उनकी जगह दूसरे वो लोग लेके आए जो वेल रिप्यूटेड है, और उनको टास्क दिया। अब साल के बाद आप जैसा ट्रेडर या ट्रेडर्स का नुमाइंदा अचीव नहीं होता तो आप कहेंगे कि आप किन लोगों को लेके आए थे। एक तो कोशिश उन्होंने की, दूसरा ये है कि टोटल डिजिटलाइजेशन, कि जिसमें पता चले, ट्रांसपेरेंसी हो। कुछ हमारे लोग थे, उन्होंने कहा कि फॉर्म को आसान बनाना चाहिए, वो कर रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट अपनी तरफ तो एफर्ट्स कर रही है। बिल्कुल आपने बजा फरमाया है, लेकिन दूसरी तरफ जब हम देखते हैं ना
तो ये जो है काफ़ी अरसे से जो ये कंसेप्ट जो है ये ज़्यादा जो है पुख्तगी इख्तियार कर चुका है ना। कई दफ़ा जो है हुकूमतें आई है और उन्होंने रिफॉर्म भी किए ना, तो इनका पब्लिकली कोई इमेज नहीं बना है कि भाई वाकई इन इस्लाहात की बुनियाद पे जो एक आम आदमी को या एक आम तिजार को जो है वो रिलीफ मिल गई है। देखिए सबसे जो बुनियादी बात ये है ना कि आपने एक साजगार कारोबारी माहौल को क्रिएट करना होगा। इसके लिए ज़रूरी है कि एक मजबूत मैशियत के लिए ना आपने जो दबाव रहता है मुख्तलिफ उस पे, मसलन हमारे जो टैक्स पेयर गाड़ियाँ जाती है पंजाब या सिंध या रास्ते में जो रुकावटें होती हैं ना, तो ये तो गैर ज़रूरी रुकावटें होती है ना। कई जो है हमारी गाड़ियाँ जो है वो खड़ी रहती है ना, तो इससे जो है आप क्या तासुर देना चाहेगा वो बेचारा जो है बिजनेसमैन डिस्करेज होता है कि भाई मैंने कारोबार नहीं करना है ना। हाल ही में आपको भी मैंने पता है कि फैड ने एक इस्लाह के नाम से एक जो है इस्लाहत लाने के बारे में यहाँ चारों सूबों में एक सेमिनार किए। उन्होंने ये कहा कि ये जो गैर ज़रूरी आपके डिपार्टमेंट है इसको आप वो रिप्लेस करें, लोगों की हाथ बिल्कुल आज़ाद छोड़े ताकि आपका रेवेन्यू जो है वो और बढ़े। प्राइवेट सेक्टर के बगैर तो शायद आप तस्वर नहीं है। अच्छा हमारे पास इन्वेस्टर क्यों नहीं आते हैं ना? आपके उससे गुजरा होगा जब भी कोई आता है उनको इधर से एनओसी उधर से एनओसी, वन विंडो उनको सहूलत नहीं मिलती। SIFC इसीलिए तो क्रिएट किया गया। तो अभी तो वो अभी तक उस पे तो मतलब काम हो रहे हैं और नहीं बड़ी तेजी से काम हो रहा है। जी उम्मीद है कि मतलब वो एक अच्छा रिजल्ट देगा और उसमें बलूचिस्तान की हद तक तो सुनने में आ रहा है कि काफ़ी जो हमारी बंजर ज़मीनें है या जो एग्रीकल्चर सेक्टर में जितनी पोटेंशियल है उसको भी जो है मतलब ज़्यादा उसमें काम किया जाएगा। तो इससे बलूचिस्तान के लोगों के रोज़गार के भी मौके मिलेंगे और हमारे जो है बलूचिस्तान में माइनिंग सेक्टर भी बहुत बड़ा वो है। मरी साहब ने बात की लाइव स्टॉक की, एग्रीकल्चर लाइव स्टॉक से ज्यादा जिसके पास जमीन है वो जरूर मालदारी की तरफ जाता है, वो जाता है ना। और बलूचिस्तान का तो खास कर ये एक कदीम पेशा रहा है और एक अपना एक मैशियत है। हर घर में कोई जो है भेड़ बकरी पालता है, मुर्गी, उससे बिल्कुल मतलब। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत को इस तरफ जाने की जरूरत है ना। हमने कई बार मुतालबा किया कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी को साइन किया जाए, जितनी हमारी जिसको प्राइम मिनिस्टर आजकल जोर दे रहे हैं कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी होनी चाहिए ना, ताकि जो हमारी पॉलिसियाँ बनती है तो उसमें तसलसल जो है वो जारी रहे ना। अभी जब भी कोई आता है वो अपनी पाकिस्तान की बात करते हैं, मेरा पाकिस्तान, भाई पाकिस्तान तो एक है, आप किस तरह मतलब। तो मैं कहता हूँ कि ये जो इससे हमने निकलना चाहिए, जो अपना एक नया वो पेश करके ना। आगा आपने एक नया पॉइंट वो किया। मैं इनसे पूछूंगा कि बात इनकी यही है कि हर जो गवर्नमेंट में लोग आते हैं वो फिर एक नया नारा देते हैं, मुल्क तो वही है, सिस्टम वही है। मैं जहां तक समझाऊं आज आगा कह रहे हैं कंसिस्टेंसी ऑफ पॉलिसी जरूरी है, ताकि ट्रेडर्स यही देखे एक पार्टी आई है दूसरी पार्टी आई है, पॉलिसी तो हुई है, चीजें सिस्टम वही चल रहा है। कैसे देखते हैं इसको? कंसिस्टेंसी ऑफ पॉलिसी जो है कितना जरूरी है? देखिए आगा जान, ये जरूरी है। दुनिया की जिन मुल्कों ने तरक्की की है ना, उनकी गवर्नमेंटें हुकूमतें बदलती रहीं लेकिन उनकी पॉलिसियां नहीं बदली। अब वो पॉलिसी आप एक बनाएं, यूनिफॉर्म पॉलिसी बनाएं, उसमें आप तमाम जितने भी आपके स्टेक होल्डर्स हैं, आपके इस वक्त मौजूदा असम्बली ऐवानों में बैठे हुए जितने अरकान और सियासी पार्टियां हैं और ऐवान से बाहर जितनी सियासी पार्टियां हैं, आपकी मुखालिफ सियासी पार्टियां हैं, जितनी भी सियासी पार्टियां, उन सब के साथ बैठे उनको बोलेंगे जी पाकिस्तान की तरक्की के लिए हमने एक पॉलिसी बनाई है, आइए अपना इनपुट दीजिएगा। और ये पॉलिसी मैं रहूं, आप रहें, आप आएँ, कोई और जाए,
پالیسی ہماری یہی چلے گی, لائن ہماری یہی چلے گی, یہ پاکستان کے لیے ہوگی. اس کرسی پہ بدلنے والے ہم ہوتے رہیں گے, چلتے رہیں گے, لیکن ہم اس پالیسی کو نہیں بدلے. یہ ایک انتہائی اہمیت کا حامل پوائنٹ ہے اور جس کو بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا, لیکن ابھی تک اگر یہ اس پہ ہم یکجا ہو جائیں گے تو میرے خیال میں بہت ساری چیزیں ہماری سٹریم لائن ہو جائیں گی. اب ہم سارے یہ بات کر رہے تھے, ہم ٹیکس کی بات کر رہے تھے کہ ٹیکس کلیکشن میں ہم کیسے آئیں گے, ریونیو ہم کیسے جنریٹ کریں گے, ان ساری چیزوں کو اکٹھا کیسے کریں گے. لوگ اس دائرے میں آنا نہیں چاہتے ہیں. آغا صاحب نے کہا کہ جی ٹیکس تو ہم آلریڈی پے کر رہے ہیں, ہم ایک ٹافی بھی لیتے ہیں تو اس پہ بھی ہم بچہ جو ہے نا وہ ٹیکس پے کر کے جا رہے ہیں, ٹیکس پیئر تو ہم سارے ہیں. تو یہ اس میں تھوڑا سا میرے خیال میں ایک ریفارم ضروری ہے کہ آپ ٹیکس پیئر ان سب کو ڈکلیئر کر دیں. آپ کا سی این آئی سی جس چیز کا ہے وہ ایک ٹیکس پیئر ہے, اور وہی سی این آئی سی اس کا ٹی این ٹی نمبر ہے, اس کو وہ ٹی این ٹی نمبر اس کو ڈکلیئر کر دیں. اب حیثیت قوم ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہم چھپاتے ہیں, ہم ٹیکس دینے کو تیار نہیں ہوتے, اور یہیں پہ ہم اپنا ہی نقصان کر رہے ہوتے ہیں کہ جب میں ٹیکس نہیں دیتا ہوں تو میں اپنے اوپر اصل میں بوجھ ڈال رہا ہوتا ہوں. اب وہ بوجھ یہی ہوتا ہے کہ ریونیو جب وہاں پہ پہنچتا نہیں ہے پول میں, تو حکومت اس ریونیو کی قبض کو پورا کرنے کے لیے مجھ پہ مزید ٹیکسز ڈال دیتی ہے. اب وہ مزید ٹیکسز کو پے کرنے کے لیے پھر ظاہر ہے وہ ایک مہنگائی بڑھے گی, وہ ساری چیزیں اوپر جائیں گی, اور پھر میرے اوپر ہو جائے گا اور میں کہوں گا جی مجھ پہ ٹیکس بڑھ رہا ہے. اب یہاں پہ ایک عوام کی ڈیمانڈ ہے, وہ میرے خیال میں یہاں پہ ڈسکس کرنا بہت ضروری ہے, اس کو حکومت کے سامنے رکھنا بھی بہت ضروری ہے, اس فورم پہ بھی رکھنا ضروری ہے. یہاں پہ غریب آدمی ایک بات کرتا ہے, وہ کہتا ہے جی ریلیف تو مجھے ملنا چاہیے, لیکن لیڈ کلاس کو آپ ریلیف کیوں دے رہے ہیں, اس کو آپ فری یونٹ کیوں دے رہے ہیں, اس کو آپ فری پی او ایل کیوں دے رہے ہیں, اس کو آپ تمام مراد کیوں دے رہے ہیں, اس کو تو آپ اتنی بڑی تنخواہ بھی دے رہے ہیں, تو آپ اس کی تنخواہ دیں, ٹھیک ہے میں کوئی نہیں, اس کی سروسز ہوں گی, لیکن آپ اس کو جو فری یونٹس اور پیٹرول دے رہے ہیں وہ ریلیف آپ مجھے دے دیں. بجار خان, میں بات آپ کی بالکل درست ہے, آپ کے جانے کیونکہ ٹائم ہمارے پاس کم ہے. کیا آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ کئی دہائیوں کا ایک سسٹم, مضبوط سسٹم, اس کو یکدم ختم کیا جا سکتا ہے, بدلا جا سکتا ہے سلو, اگر نیت ٹھیک ہے؟ ہم دیکھیں پرائم منسٹر نے اپنی نیت اور اپنی اس کا کہا ہے کہ ہم دن رات کام کریں گے, ہم اس چیزوں کو آگے لے جائیں گے. بالکل. اکنامک انڈیکیٹرز, یہ آغا صاحب بھی گواہی دیں, اکنامک انڈیکیٹرز, آپ کا جو اسٹاک مارکیٹ ہے ریکارڈ کراس کر کے 70,000 سے کرا, یعنی اکنامک انڈیکیٹر اس طرح ہیں بہتر ہو رہے ہیں. گورنمنٹ نے جو سٹیپ اٹھائے ہیں اس کے تھوڑے سے اثرات, ان کو ہم اپریشیٹ کر رہے ہیں. ہم حکومتی ان اقدامات کو ضرور اپریشیٹ کریں گے کہ انہوں نے جو اقدامات لیے ہیں افراط زر بہتر ہوئی ہے, اس میں بہت حد تک پچھلے اس وقت ہم کہتے ہیں کہ انفلیشن ریٹ کم ہو گیا ہے, چیزیں بہتر ہو رہی ہیں, لیکن ہم تجویز ضرور دیں گے کہ جو چیزیں بہتر کرنے کے لیے وہ تو ہوگی. اگر ہم جائیں دیکھیں ہر چیز کے سٹیپ بائی سٹیپ ہے. ابھی کتنے دن ہوئے, ابھی تو 150 دن ہی نہیں ہوئے پورے, تو ان 150 دنوں میں حکومت کی اس وقت کی جو اقدامات ہیں وہ قابل تحسین ہے. اور گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ ایک سال ذرا بعد حکومت کو لوگوں کہ جس طرح مزید انڈیکیٹرز جو ہیں وہ جس طرح بہتری آئی جائے گی, اپورڈ ٹرینڈ جو اس میں اکانومی میں آئے گا وہ بہتر ہوگا. ظفر بلوچ, ابھی جب میں بات کر رہا تھا صاحب سے, انہوں نے کہا کہ بیوروکریٹک مسئلے, تو میں نے کہا کہ SIFC اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل بنایا ہے جس پہ تیزی سے کام ہو رہا ہے. ہدف یہ ہے کہ جو انہوں نے بات کی سازگار ماحول, گورنمنٹ کا بھی ہدف یہ ہے کہ سازگار ماحول ہم نے بنانا ہے. UAE آج پرائم منسٹر نے ایک اس کا وہ کیا کہ سینٹرل ایشیا ممالک سے ہم ایک قدرتی کوریڈور جو ہے پرووائڈ کر سکتے ہیں, سی کی طرف, لینڈ آف کنٹریز ہیں. آذربائیجان کے ساتھ انہوں نے کہا بہت ہمارے اچھے تعلقات ہیں اور ان کے امپروومنٹ کے لیے گنجائش نکالی جائے. اب کارز ہیں یعنی سینٹرل ایشین ریپبلکس ہیں, یہ ہیں آپ کا چائنا ہے, سعودی عرب ہے. اس ملکوں کی طرف سے اگر انویسٹمنٹ آتی ہے اور اسپیشل جو انویسٹمنٹ جو فیسیلیٹیشن کونسل ہے اس کے تھرو آتا ہے, تو میرے خیال میں وہ بھی ایک اکانومی کو بہتر کرنے میں بہت اچھے سازگار ثابت ہوگی. جی بالکل بالکل. اس طریقے سے اگر گورنمنٹ کے ویژن جس طریقے سے یہ تمام چیزوں میں آپ کی باتوں سے بالکل ایگری کر سکتا ہوں, کیونکہ یہ تمام چیزیں پاکستان کی اکنومی کی بنیاد یہ سینٹرل ایشین کنٹریز ہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ بات کریں تو ہمارے پاس ایک اور آپشن بھی ہے. جس طریقے سے ساؤتھ ایشیا آپ بات کریں, پاک ایران گیس پائپ لائن کی بات کر سکتے ہیں, جیسے ایران کے ساتھ ہمارے ساتھ ٹریڈ ہو سکتی ہے. اس طریقے سے ان کے جو ریٹس ہیں جو پاکستان سے بھی چیپر ہے, مگر وہ چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں اگر وہی چیزیں ہم ترکمانستان سے منگوا رہے ہیں, وہ چیزیں گیس LPGs کی بات کی جا رہے ہیں, وہ پر KG آپ کو کتنی کاسٹ ملنی ہے اور ایران سے ہمیں کتنی مل سکتی ہے, جس سے ہمیں یہاں پہ جو انفلیشن ریٹ ہے جو 12% انکریز ہوئی ہے, تو اس کو کس طریقے سے ہم ریڈیوس کر سکتے ہیں. اگر ہمارے GDP کی بات کی جائے وہ 2.6 ہے جس طریقے سے, اور SDGs کے جو انڈیکیٹر جو انٹرنیشنلی اگر بات کی جا رہے ہیں وہ بھی ہمارے بالکل اس لیول پہ نہیں ہے, بالکل لوور یعنی کہ اس چیزیں ہیں, مگر ہم فوکس
फोकस उस चीज़ों को है, जैसे कि विजन अभी नज़र आ रही है कि प्राइम मिनिस्टर इस तरह पे फोकस है कि हमने इकोनॉमी को बेहतर करना है, मतलब बड़ी फोकस करें, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को सपोर्ट करना चाहिए। इसकी वाज़ेह मिसाल रिसेंटली चाइनीज डेलीगेशन की पाकिस्तान में विजिट है, उसमें चाहे पीटीआई गवर्नमेंट हो, चाहे पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट हो, चाहे नून लीग गवर्नमेंट, उन्होंने लाके बैठक की, उन्होंने बात की, उसने सीपैक के हवाले से अपने तमाम राय दी, उसके साथ साथ चाइनीज डेलीगेशन की बातें सुनी और जो राय थी और सीपैक के मामले में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज उनकी सेम एक फोकस है। इस तरीके से और डेलीगेशन प्राइम मिनिस्टर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के बाद अब चार्टर ऑफ इकोनॉमी पर जोर दे रहे हैं कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज आकर हम एक चार्टर बनाएं ताकि सियासत से अलग इस तरफ जो हम तवज्जो दें। उसकी तो वाज़ेह मिसाल इनके साथ तो लिंक कर सकते, जिससे हम चाइनीज के साथ बैठ सकते हैं, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के साथ चार्टर ऑफ इकोनॉमी बना सकते हैं। इसके लिए तमाम विजनरी जो विजन जिस पॉलिटिकल पार्टीज के लोग हैं उनको आगे आना चाहिए, तो उस चीज़ को समझते हैं कि पाकिस्तान को हमने आगे 5 सालों में 10 सालों में हमने ऊपर देखना है, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी होनी चाहिए, तमाम यहाँ पे रूल ऑफ लॉ होनी चाहिए, यहाँ पे जो पीस होनी चाहिए, इन्वेस्टर को यहाँ के साजगार माहौल बना जिस तरीके देनी चाहिए, जिससे कि हमारे पास यहाँ पे 700 किलोमीटर यहाँ पे हमारे पास कोस्टल बेल्ट है, उसको हमने यहाँ पे तो ऐसी नल एंड वाइड जा रही है, उसको इन्वेस्टर को वहाँ पे आना चाहिए, वहाँ पे मुख्तलिफ टूरिज्म बढ़ सकते हैं, इंडस्ट्रीज हो सकती है, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। इन चीजों को फोकस करने के लिए बाकायदा मैकेनिज्म और प्लानिंग की, जैसे अभी जज साहब ने कहा प्लानिंग की, हम तो एक 1 ईयर 2 ईयर की प्लानिंग करते हैं, हमें तो चाहिए इन चीजों के लिए लॉन्ग टर्म पॉलिसी। एक हमारी पॉलिसी है कि टूरिज्म की हमारी पॉलिसी है, इस तरीके से हम फॉलो कर सकते हैं जिससे हम इनकम जनरेट कर सकते हैं। इसमें प्रोविंशियल लेवल का भी आपको इनकम मिल सकती है और फेडरल लेवल पे भी हमको इनकम, और उसके लिए बाहर के लोग खासकर इन्वेस्टर वाकई इन्वेस्ट करेंगे यहाँ पे, उनके लोग नौकरियां भी आपके लोगों को मिलेगी। ये नहीं कि वहां पे सिर्फ टेक्निकल 4 लोग आएंगे, बल्कि 4000 लोग यहीं के लोकल लोग हो सकते हैं, जिस तरीके से आपके जो यहाँ पे बेरोजगारी है और जॉबलेस है वो खत्म हो सकती है। बिल्कुल टाइम खत्म हो गया। आपका बहुत शुक्रिया मिजान खान, आपका शुक्रिया जफर बलोच, आपका शुक्रिया। टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ डॉक्टर नासिर इकबाल थे, उनका शुक्रिया। नाज़रीन, कोशिश हमने आज की तमाम उस पहलुओं को पर बात करने की जिससे इकॉनमी बेहतर हो सकती है, और ख़ासकर जो गवर्नमेंट का जो अज़म है कि IMF से हम जान छुड़ाएंगे, ये आखिरी साबित होगा जो प्रोग्राम, और SIFC के थ्रू फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए, लोकल ट्रेडर्स के साथ उनको एंगेज करें, टैक्स सब ने देना है, अपना अपना हिस्सा डालना है इकोनॉमी को बेहतर बनाने के लिए। शहजाद जुल्फ़िकार को अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।